मार्का हक की कामयाबी को एक साल मुकम्मल, शहर शहर जश्न का समा। कराची से कश्मीर तक कौम का पाक फौज से इजहार यकजहती। ये जोश और जज्बा ऐलान है कि कौम अपनी फौज के साथ सीसा पिलाए दीवार की तरह खड़ी है। ये ऐलान है कि दुश्मन इस मुल्क के खुदादाद की तरफ जब भी मैली आंख से देखेगा उसे हजीमत और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। मार्का हक बुनियानुम मरसूस की शानदार फतह, तारीख साज दिन को एक साल मुकम्मल, शहर शहर जश्न। कराची में सीवीओ पर शानदार तकरीब, वजीर आला सिंध, सूबाई वजीरों, पीपल्स पार्टी के कायदीन और कारकुनों की शिरकत। शानदार आतिशबाजी से आसमान रोशनी और रंगों से सज गया। एक सालगिरह नहीं है, ये हमें याद दिलाती है वो दिन जिस दिन पाकिस्तान ने भारत को बता दिया कि उसका दिफा नाकाबिले तस्वीर है। गवर्नर हाउस कराची में भी मार्का हक की मुनासबत से तकरीब हुई। अफवाज पाकिस्तान ने अपने मजबूत दिफाई अज़्म, बेहतरीन हिकमत अमली, बेमिसाल कुर्बानियों से दुनिया पर वाज़े कर दिया कि पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर है। MQM पाकिस्तान ने कराची में यौम फतह का जश्न मनाया, शानदार आतिशबाजी की गई। मई से इस मई तक एक साल ने वो फैसला कर दिया है कि पाकिस्तान की आजादी को कोई अबूरी और अधूरी आजादी नहीं, एक मुस्तकिल आजादी इसी एक साल ने दी है। कोयटा में मार्का हक की फतह की सालगिरह पर खुसूसी तकरीब हुई, शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। इस पाकिस्तान का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है, तो लिहाजा हम बलोचों ने तो ये फैसला कर लिया है अक्सरियत ने कि हमारा मरना जीना ओढ़ना पाकिस्तान के साथ है। रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में जश्न फतह शानदार अंदाज में मनाया गया। फैसलाबाद में आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा, मुशीर वजीर आजम सेनेटर राना सनाउल्लाह ने खिताब किया। हमने मार्का हक जीता, 10 गुना बड़े दुश्मन को दलील और रुस्वा किया। तमाम दाइम फोर्स में एजेंसी के अफराद अपने इन तमाम शुहदा को, इन गाजियों को आज याद भी करते हैं, उनको सलाम भी पेश करते हैं। मीरपुर आजाद कश्मीर में भी जश्न फतह पर आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा, फिजा पाक फौज जिंदाबाद। फील्ड मार्शल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर जिंदाबाद के फलक शगाफ नारों से गूंजती रही। चमन में हिंदू बिरादरी और कबायली अवाम ने जश्न मनाया, शानदार आतिशबाजी की। पेशावर में मार्का हक के जश्न मनाने वालों ने हर तफरीक मिटा दी। किला बाला हिसार के सामने सियासी जमातों और सिविल सोसाइटी ने रैलियां निकाली। इस्लामाबाद में पाकिस्तान स्वीट होम में बच्चों ने मुनफरिद अंदाज में वतन से मोहब्बत का इजहार किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मार्का हक के एक साल मुकम्मल होने पर पैगाम में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत और ज़रूरतमंदाना फैसलों को मार्का हक की कामयाबी में कलीदी किरदार अदा करने का कहा और कहा कि पाकिस्तानी कौम को ना मरऊब किया जा सकता है, ना झुकाया जा सकता है। सदर आसिफ अली जरदारी ने अपने पैगाम में पाक फ़ज़ाइया के सरबराह और शाहीनों की गैर मामूली महारत और पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। उन्होंने पाक बहरिया के सरबराह और बहरी अफवाज की दिफाई सलाहियतों को कौमी सलामती के लिए काबिल फ़ख्र करार दिया। उन्होंने कहा, पाकिस्तान एक जिम्मेदार और अमन पसंद रियासत है। दुश्मन की जारहियत का भरपूर और मुतवाज़िन जवाब देकर दुनिया को अपनी दिफाई सलाहियत का लोहा मनवाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि कौम शहदा और गाजियों को खिराज अक़ीदत पेश करती है। शहदा फौलादी दीवार बनकर वतन के दिफा में डटे रहे। बर्री, बहरी, फ़ज़ाई और साइबर महाज पर अफवाज ने पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर कुव्वत बनाया। पाकिस्तानी कौम को ना बरऊब किया जा सकता है, ना झुकाया जा सकता है। जो ज़ुल्मतों को मोड़ दे। मार्का हक की फतह का एक साल मुकम्मल होने पर GHQ में आज सुपर वकार तकरीब होगी।
تقریب کے مہمان خصوصی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ہوں گے۔ ایئر چیف مارشل ظہیر بابر سدھو اور نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف بھی تقریب میں شریک ہوں گے۔ مہمان خصوصی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نیول چیف اور ایئر چیف یادگار شہدا پر پھول رکھیں گے۔ تقریب میں تینوں مسلح افواج کے چاق و چوبند دستے سلامی پیش کریں گے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر تقریب سے خطاب بھی کریں گے۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل عاصم منیر نیول چیف اور ایئر چیف کی قوم کو مبارکباد۔ ISPR نے خصوصی پیغام میں بتایا، مارکہ حق قومی عزم، عسکری مہارت اور حکمت عملی کی پختگی کا آئینہ دار ہے۔ مارکہ حق کی فتح کا دن قومی یکجہتی، احترام اور تشکر کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ مارکہ حق کی شاندار فتح کی سالگرہ پر ARY نیوز کی واگا بارڈر سے خصوصی ٹرانسمیشن۔ ہر دل عزیز میزبان وسیم بادامی کے ساتھ ساحر علی بگا نے حب الوطنی سے سرشار خوبصورت گیت پیش کیا۔ حاضرین کا لہو گرمایا۔ پروگرام کے شرکاء نے بھی جوش و خروش سے وطن عزیز اور پاک افواج سے والہانہ محبت کا اظہار کیا۔ کیسی ہیں آپ؟ بہت خوش، بہت مزے میں، اور میں دیکھ رہی ہوں پڑوسیوں کے گھر اندھیرا کیوں اتنا زیادہ؟ خاصا سناٹا ہے۔ ظرف تو گرا ہوا ہی تھا، اب رافیل بھی گر گئے تو ذرا بڑا مسئلہ ہو گیا۔ سونی دھرتی اللہ رکھے۔ ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں، اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں۔ دیش صدا چلا ہسدا روے سارے پاکستان نو رب دے وکھائیاں چوبیر خوشیاں۔ پاکستان پاکستان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا مارکہ حق کا سال مکمل ہونے پر اظہار تشکر۔ مریم نواز نے کہا، 8 صفر کا مارکہ حق دشمن کبھی فراموش نہیں کر پائے گا۔ پاکستان کی فتح اور بھارت کی شکست کی گواہی دیتی ہے۔ مارکہ حق نے دشمن پر پاکستان کی ہیبت کا نشان ثبت کر دیا۔ مریم نواز نے کہا، ثابت ہو گیا ہم امن پسند ہیں، مگر وقت آئے تو بنیان مرصوص ہیں۔ مارکہ حق پاکستان کی خود مختاری اور غیر متزلزل عزم کا لوہا منوانے کا دن ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بھٹی کہتے ہیں، افواج پاکستان اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ فیلڈ مارشل کی قیادت میں دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملائے گئے۔ بلوچستان کے عوام اس دن کو یوم فخر کے طور پر مناتے ہیں۔ ایمان سے سجے ہیں ہم۔ چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالقبیر آزاد کہتے ہیں، افواج پاکستان نے بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا ہے۔ پوری مسلح افواج کو سلام پیش کرتے ہیں، جنہوں نے ہندوستان کا اور مودی کا مکر فریب اور اس کا غرور خاک میں ملا کر بتا دیا کہ ہم نعرہ تکبیر والے ہیں۔ چیئرمین علماء کونسل علامہ طاہر اشرفی کہتے ہیں کہ مارکہ حق میں پاکستانی پائلٹ باوضو ہو کر جہاز میں بیٹھے تھے، واپسی کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ 2-3 گھنٹوں کے اندر فاتح بنا دیا۔ میں ان میں سے کچھ جوانوں سے ملا ہوں، انہوں نے کہا واللہ ہم جب جہازوں پہ بیٹھے تو لا الہ الا اللہ پڑھ کے باوضو بیٹھے تھے، واپسی کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے کہا، مارکہ حق بہت بڑی کامیابی کی شروعات ہے اور بھی مارکہ حق ہوتے رہیں گے۔ بڑی کامیابی کی شروعات ہوئی ہیں، ہم سب کے لیے ہم سب ایک ہو جائیں اور بھی مارکہ حق ہوتے رہیں گے۔ اور جس دن سے یہ جنگ ہم نے جیتی اور اس کے بعد گھٹنے ٹیکے مودی نے ٹرمپ کے آگے اور کہا کہ میرے لیے فیس سیونگ کرو، ہم ختم ہو گئے۔ ملتان میں بھی مارکہ حق کے 1 سال مکمل ہونے پر جشن منایا گیا۔ پاکستان کسان اتحاد اور سول سوسائٹی کے زیر اہتمام ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں شریک شہریوں نے پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ پاک افواج سے بھرپور اظہار یکجہتی کیا۔ رانا فاروق کی رپورٹ۔ ملتان میں مارکہ حق بنیان مرصوص کی پہلی سالگرہ کے موقع پر پاکستان کسان اتحاد اور سول سوسائٹی کے زیر اہتمام ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور شہر کی فضا پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعروں سے گونج اٹھی۔ پاکستان کسان اتحاد کے صدر خالد محمود کھوکھر اور مقررین کے زبردست خطاب نے ماحول گرما دیا۔ آج
अगर दुनिया ने जंग बंदी हुई है, खुदा की कसम इस पाकिस्तान की वजह से, पाकिस्तान की आवाज की वजह से। हमारे फील्ड मार्शल सईद आसम मुनीर ने साबित किया कि पाकिस्तानी फौज में, पाकिस्तानी कौम में, पाकिस्तानी हुकूमत में वो सलाहियत है कि पूरी दुनिया की नुमाइंदगी कर सकते। रैली के शुरा का कहना था, पाक अफवाज ने भारत को तारीखी शिकस्त से दो चार करके हर पाकिस्तानी का सर फख्र से बुलंद कर दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह आज फौज, हमारी आवाम एक पेज पर खड़ी है और इसका ये वाज़ेह सबूत है कि अब आज हम बनियानुल मरसूस का 1 साल जश्न के तौर पर मना रहे हैं। सलाम पेश करता हूँ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर को और अपने वजीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ को कि जिनकी बेहतरीन हिकमत अमली से हमने ये दिन आज देखा है। मार्का हक को 1 साल मुकम्मल हो गया है और अपनी पाक आर्मी की शानदार फतह का जश्न मनाने के लिए आज हम सब यहाँ पे जमा हुए हैं। हमें अपनी पाकिस्तान आर्मी पे फख्र है। रैली के इख्तिताम पर म्यूजिकल प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जबकि शानदार आतिशबाजी का भी मुजाहिरा किया गया। कैमरामैन इमरान असलम के साथ राना फारूक, एयरवे न्यूज़, मुल्तान। भारत ने दोबारा हमला किया तो पहले से डबल जवाब देंगे। वफाकी वजीर सरमायाकारी कैसर अहमद शेख का चिन्यूट में खिताब। अल्लाह ताला ये भी कहता है कि अपने घोड़े तैयार रखो, अपनी तैयारी करो। अल्लाह की नुसरत तो आएगी, अल्लाह की मदद तो हमारे साथ है। और आइंदा भी अगर इंडिया हमला करेगा तो उसका हम इससे डबल उनको रिस्पॉन्ड करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मिशन और न्यूयॉर्क में पाकिस्तानी कौंसल खाने की इश्तराक से मार्का हक की पहली सालगिरह पर तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी के अफराद, समाजी और सियासी रहनुमाओं, माहिरीन तालीम और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब का आगाज़ कौमी तराने से हुआ, फिर एक दस्तावेजी फिल्म पेश की गई जिसमें मार्का हक की तारीखी अहमियत और पाक अफवाज की पेशा वाराना महारत, जुर्रत और कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया गया। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार अहमद, सेनेटर राना महमूदुल हसन, अमरीकन पाकिस्तानी एडवोकेसी ग्रुप के सदर राशिद अली और दीगर मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान इलाकायान कसीरुल जहती ताउन और आलमी कवानीन की पासदारी के लिए पुरअज़्म है। मार्का हक ने पाकिस्तान की बसीरत, तहम्मुल, बावकार अम के अज़्म को उजागर किया। पाक फौज ने दुश्मन को इबरतनाक शिकस्त दी। आज दुनिया दिफा से लेकर सिफारतकारी के मैदान में पाकिस्तान की तरफ देख रही है, जबकि भारत आलमी तन्हाई का शिकार है।